अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1111। मूसा बिन तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने बाप से रिवायत किया, कहा कि फरमाया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब तुम में से कोई अपने सामान पालान की पिछली लकड़ी के बराबर कुछ रख ले तो नमाज पढ़े और परवाह ना करे, जो चीज़ चाहे उसके परे से जाए। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1112। मूसा बिन तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने बाप से सुना, हम नमाज पढ़ते थे और जानवर हमारे सामने से निकला करते थे, तो बयान किया हमने इसका रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगरचे पालान की पिछली लकड़ी बराबर कोई चीज़ तुम्हारे सामने हो तो फिर सामने से किसी चीज़ का जाना ज़रर नहीं करता। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1113। सईदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया नमाजी के 17 के मुतल्लिक, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सवारी के पुजावे की लकड़ी के बराबर हो। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1114। उम्मुल मोमिनीन सईदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल हुआ ग़ज़वा तबूक में नमाजी के 17 का। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पालान की पिछली लकड़ी के बराबर चाहिए। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1115। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ईद के दिन बाहर निकलते तो अपने सामने बर्छा गाड़ने का हुक्म फरमाते, फिर उसकी आड़ में नमाज पढ़ते और लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे होते और ये अमर सफ़र में करते। इसी वजह से अमीरों ने इसको मुकर्रर कर लिया है कि बर्छा साथ रखते हैं। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1116। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बर्छी को गाड़ते और उसी की तरफ नमाज पढ़ते। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1117। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ऊँटनी को किबले की तरफ करके उसकी तरफ नमाज पढ़ते थे। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1118। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ऊँटनी की तरफ नमाज पढ़ते थे और इब्ने नबीर ने कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी ऊँट की तरफ। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1119। अबू जुहैफा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि मैं मक्का में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्ता, एक मकाम है बाबे मक्का पर, में थे, एक लाल चमड़े के शामियाने में। तो बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वज़ू का पानी लेकर निकले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे वज़ू किया, फिर किसी को पानी मिला और किसी को ना मिला तो उसने दूसरे से लेकर छिड़क लिया। फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुर्ख जोड़ा पहने हुए बाहर निकले, गोया मैं उस वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पंडलियों की सफ़ेदी देख रहा हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू किया और बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु ने अज़ान दी। मैंने उनके मुँह की पैरवी की जो दाएं बाएं की तरफ फेर कर कहते थे, हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक फाला गाड़ा गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़े और ज़ोहर की 2 रकतें पढ़ीं। सफ़र में होने की वजह से कसर किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने से गधे और कुत्ते गुजर रहे थे, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोकते ना थे क्योंकि भाले का सतरा था। फिर असर की 2 रकतें पढ़ी, दोनों नमाजों को जमा किया, फिर बराबर 2 ही रकतें कसर से पढ़ते रहे, यहाँ तक कि वापस मदीना पहुँचे। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1120। ओन बिन अबी जहीफा से रिवायत है कि उनके बाप ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चमड़े के सुर्ख शामियाने में देखा और मैंने बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु को देखा
کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کا بچا ہوا پانی نکالا تو لوگ اس کو لینے کے لیے جھپٹنے لگے۔ پھر جس کو پانی مل گیا اس نے بدن پر مل لیا اور جس کو نہ ملا اس نے اپنے ساتھی کے ہاتھ سے ہاتھ تر کر لیا۔ پھر میں نے بلال رضی اللہ عنہ کو دیکھا، انہوں نے برچھا نکالا اور اس کو گاڑ دیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرخ جوڑا پہنے ہوئے اس کو پنڈلیوں تک اٹھائے ہوئے نکلے اور برچھے کی طرف کھڑے ہو کر لوگوں کے ساتھ 2 رکعتیں پڑھیں اور میں نے آدمیوں کو اور جانوروں کو دیکھا کہ وہ برچھے کے سامنے سے گزر رہے تھے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1121۔ اس سند سے بھی کچھ کمی بیشی کے ساتھ گزشتہ روایت آئی ہے اور مالک بن مغول کی حدیث میں یہ لفظ ہیں کہ جب دوپہر کا وقت ہوا تو بلال رضی اللہ عنہ نکلے اور نماز کے لیے اذان دی۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1122۔ ابو جحیفہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوپہر کو بطحا کی طرف نکلے اور وضو کیا، پھر ظہر کی 2 رکعتیں پڑھیں اور عصر کی 2 رکعتیں پڑھیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے برچھی لگی ہوئی تھی، اس کے پار عورتیں اور گدھے گزر رہے تھے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1123۔ شعبہ ان سندوں سے مذکورہ حدیث کے مثل روایت کرتے ہیں، مگر حکم کی حدیث میں یہ اضافہ ہے کہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو سے بچے ہوئے پانی کو لینے کے لیے جلدی کرنے لگے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1124۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں گدھی پر سوار ہو کر آیا، ان دنوں میں جوان ہونے کو تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منع میں نماز پڑھا رہے تھے۔ میں صف کے سامنے آ کر اترا اور گدھی کو چھوڑ دیا، وہ چرنے لگی اور میں صف میں شریک ہو گیا، پھر کسی نے اعتراض نہ کیا تھا۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1125۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ وہ گدھے پر سوار ہو کر آئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منع میں حجۃ الوداع میں کھڑے ہوئے نماز پڑھا رہے تھے تو گدھا صفوں کے سامنے سے ہو کر نکلا، پھر وہ اترے اور صف میں شریک ہوئے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1126۔ زہری سے اس سند کے ساتھ بھی روایت ہے اور اس میں یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عرفات میں نماز پڑھا رہے تھے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1127۔ اس روایت میں نہ منع کا ذکر ہے نہ عرفات کا، بلکہ حجۃ الوداع کہا یا مکہ کے فتح کا دن کہا، لیکن صحیح حجۃ الوداع ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1128۔ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی نماز پڑھ رہا ہو تو اپنے سامنے سے کسی کو نہ نکلنے دے بلکہ اس کو دفع کرے، جہاں تک ہو سکے اگر وہ نہ مانے تو اس سے لڑے کیونکہ وہ شیطان ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1129۔ ابو صالح سمان سے روایت ہے کہ میں ابو سعید رضی اللہ عنہ کے ساتھ تھا، وہ نماز پڑھ رہے تھے، جمعے کے دن کسی چیز کی آڑ میں لوگوں سے علیحدہ، اتنے میں ابو معیط کی قوم کا ایک جوان آیا اور اس نے اس کے سامنے سے نکلنا چاہا، ابو سعید رضی اللہ عنہ نے اس کے سینے میں مارا، اس نے دیکھا تو اور طرف راستہ نہ پایا اور دوبارہ ان کے سامنے سے نکلنا چاہا، ابو سعید رضی اللہ عنہ نے اور زور سے ایک مار ماری، وہ سیدھا کھڑا ہو گیا اور ابو سعید رضی اللہ عنہ سے لڑنے لگا، پھر لوگوں نے آ کر اسے روکا، پھر نکلا اور مروان مدینہ کا حاکم تھا کے پاس شکوہ کیا، ابو سعید رضی اللہ عنہ مروان کے پاس گئے، مروان نے کہا تو نے کیا کیا جو تیرے بھائی کا بیٹا شکایت کرتا ہے؟ ابو سعید رضی اللہ عنہ نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے جب کوئی تم میں سے کسی چیز کی آڑ میں نماز پڑھے اور کوئی شخص اس کے سامنے سے نکلنا چاہے تو اس کے سینے پر مارے، اگر وہ نہ مانے پس اس سے لڑے کیونکہ وہ شیطان ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1130۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی تم میں سے نماز پڑھتا ہو
تو کسی کو اپنے سامنے جانے نہ دے، اگر وہ نہ مانے تو اس سے لڑے، کیونکہ اس کے ساتھ شیطان ہے، یعنی جس کو اللہ قرآن نُقِّضُوا لَہُ کی آیت میں قرین فرماتا ہے۔